अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आई एम योर टीचर शहबाज। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 7th क्लास की टेक्स्ट बुक है इंग्लिश की, उसका फर्स्ट चैप्टर है। तो फर्स्ट चैप्टर का हेडिंग है द लास्ट सरमन ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ख़ातमुन नबी हैं, अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं। तो इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। पहला वर्ड है द। तो दा का कोई मीनिंग नहीं होता। दा हम तब यूज़ करते हैं जब आपने किसी ख़ास शख्स की तरफ इशारा करना हो, किसी ख़ास चीज़ की तरफ इशारा करना हो, या किसी ख़ास वाक़े की तरफ इशारा करना हो, किसी ख़ास जगह की तरफ इशारा करना हो, मगर किसी चीज़ की अहमियत को बयान करने के लिए हम दा का लफ्ज़ यूज़ करते हैं। दा लास्ट का मतलब होता है आखिरी। सरमन का मीनिंग होता है खुतबा। तो खुतबा कैसे कहते हैं? जो आम तकरीर होती है उसे कहते हैं स्पीच। जब किसी आम टॉपिक के ऊपर कोई तकरीर करते हैं उसे क्या कहते हैं? स्पीच कहते हैं। लेकिन जब आप किसी मजहबी टॉपिक के ऊपर, रिलीजन से मुतल्लिक़ कोई टॉपिक हो, रिलीजियस टॉपिक हो, उस पर जो स्पीच होती है, जैसे आप अल्लाह का पैगाम पहुँचा रहे हैं, नबी का पैगाम पहुँचा रहे हैं, कुरान पाक की तालीमात दे रहे हैं, ठीक है, तो उसे कहते हैं सरमन। तो ऐसी तकरीर जिसका तलक रिलीजन से होता है, मज़हब से होता है, उसे कहते हैं सरमन। द लास्ट सरमन ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा। तो इसमें जो आखिरी खुतबा है उसके मुतल्लिक़ भी आप बात करेंगे, उसको समझेंगे आखिरी खुतबे में रसूलुल्लाह ने क्या अशात फरमाया। अब यहाँ पर देखें स्टार्ट हो रहा है प्री रीडिंग। तो प्री का क्या मतलब होता है? पहले, बिफोर। प्री मीन्स बिफोर या पहले। रीडिंग पढ़ना, यानी जो मजमून है इसको पढ़ने से पहले प्री रीडिंग, बिफोर रीडिंग। फर्स्ट उसने क्वेश्चन किया हुआ है हु इज़ द लास्ट रसूल। तो अल्लाह ताला के जो आखिरी रसूल हैं वो कौन है? हमें सबको पता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह। इसके बाद इतनी आंसर भी याद रखना है। उसके बाद हैव यू हर्ड, क्या आपने सुना है, अबाउट द लास्ट सरमन ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो क्या आपने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी खुतबे के बारे में सुना है? तो इसका आंसर क्या देंगे? यस, यस आई हैव हर्ड। क्या लिखें? यस आई हैव हर्ड अबाउट द लास्ट सरमन ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस अब इसके जो बाकायदा मज़मून है उसका आगाज़ करते हैं। क्या लिखा है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन डिलीवर्ड। तो डिलीवर का क्या होता है? ये डिलीवर की सेकंड फॉर्म यूज़ हो रही है। डिलीवर्ड, ये डिलीवर की सेकंड फॉर्म है। तो डिलीवर का मतलब होता है एक चीज़ को दूसरी जगह पर, एक चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाना। जैसे आप फूड पांडा के ऊपर आप किसी पिज़्ज़ा के लिए घर में बैठे ऑर्डर कर दिया है, हमें घर पर पिज़्ज़ा पहुँचा दे, तो वो क्या कहते हैं? रेस्टोरेंट से पिज़्ज़ा आपको आपके घर पहुँचा देते हैं, तो उसे कहते हैं डिलीवरी। जो ठीक है, तो डिलीवर का मतलब एक किसी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाना। और यहाँ पर डिलीवर से क्या मुराद है? कि अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जा रहा है। यहाँ पर क्या मुराद है? डिलीवर से अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जा रहा है। जो हमारे नबी हैं वो लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा रहे हैं। तो डिलीवर्ड हिज लास्ट सरमन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिलीवर्ड हिज लास्ट सरमन। तो हिज उसका अपना, लास्ट आखिरी, सरमन खुतबा। तो अपना आखिरी खुतबा पहुँचाया, यानी अपना आखिरी खुतबा दिया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिलीवर्ड हिज लास्ट सरमन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आखिरी खुतबा दिया। ठीक है, सरमन को इंग्लिश उर्दू में लिखा हुआ खुतबा। ऑन द 9th ऑफ जुल्हज, जुल्हज की 9वीं तारीख को। ऑन द 9th ऑफ जुल्हज, जुल्हज की 9वीं तारीख को। ये जुल्हज क्या है? ये इस्लामी जो कैलेंडर है उसका आखिरी महीना जो होता है उसे कहते हैं जुल्हज। इस्लामी कैलेंडर के आखिरी महीना जो 12वां महीना होता है उसे कहते हैं जुल्हज। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्हज की 9th यानी 9वीं तारीख को अपना आखिरी खुतबा दिया। 10 years आफ्टर हिजरत, हिजरत के 10 साल बाद। यानी तो हिजरत को इंग्लिश में क्या कहते हैं? माइग्रेशन। माइग्रेशन फ्राम मक्का टू मदीना, यानी मक्का से मदीना की तरफ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ हिजरत की, तो उसके 10 साल के बाद, उसके
10 साल के बाद हज के मौका के ऊपर आपने 9वें ज़िलहज को अपना आखिरी खुतबा दिया। इन द उरना वैली, तो ये वाला उरना जो ये वादी का नाम है, वैली मीन्स वादी, तो उरना किसी वादी का नाम है। इन द उरना वैली ऑफ माउंट किसे कहते हैं? पहाड़ को। तो पहाड़ का दूसरा जो मुतरादफ होता है वो क्या होता है? को, काफ वाहे को, माउंट अरफात। तो माउंट अरफात ये पहाड़ का नाम है। तो इन द उरना वैली ऑफ माउंट अरफात, कोहे अरफात की वादी उरना में। इन द उरना वैली ऑफ माउंट अरफात, कोहे अरफात की वादी उरना में। तो इसको दोबारा पढ़ लेते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिलीवर्ड हिज लास्ट सरमन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आखिरी खुतबा दिया ऑन द 9th ऑफ ज़ुलहज, 9वीं ज़ुलहज को, 10 years आफ्टर हिजरत के 10 साल बाद माइग्रेशन फ्राम मक्का टू मदीना। जो हिजरत थी वो क्या थी? मक्का से मदीना की तरफ जो हिजरत थी। इन द उरना वैली ऑफ माउंट अरफात, कोहे अरफात की उरना वैली में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे अरफात की उरना वैली में ज़ुलहज की 9वीं तारीख को हिजरत के 10 साल बाद अपना आखिरी खुतबा दिया। His words were clear, तो आप हिस्से मरादा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी। His words were clear, आपके अल्फाज वाज़े थे। क्लियर मीन्स वाज़े। His words were clear, वाज़े, एंड कंसाइज का मतलब है जामे। तो ऐसी बात जिसमें बहुत सारे अल्फाज छुपे होते हैं, यानी मुख्तसर बात की जाती है लेकिन उसमें जो पैगाम है वो बहुत बड़ा पैगाम होता है, उसे कहते हैं कंसाइज। तो हिज वर्ड्स वर क्लियर एंड कंसाइज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज वाज़े और जामे थे। एंड वर डायरेक्टेड टू ऑल ह्यूमैनिटी, तो एंड वर डायरेक्टेड, डायरेक्ट का मतलब होता है हुक्म देना या हदायत देना। डायरेक्ट मीन्स हुक्म देना या हदायत देना। टू ऑल ह्यूमैनिटी मीन्स जो इंसानियत है। वो आपके जो अल्फाज थे वो क्या थे? वाज़े थे और जामे थे। एंड वर डायरेक्टेड टू ऑल ह्यूमैनिटी, और तमाम इंसानियत के लिए थे, या तमाम इंसानियत के लिए हदायत थे, तमाम इंसानियत के लिए हुक्म का दर्जा रखते थे। फिर सरमन जो खुतबा है उसके क्या अल्फाज हैं वो देखते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कभी फरमाया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ पीपल, ए लोगो, लिसन का मतलब होता है किसी बात को गौर से सुनना। एक होता है हियर, होता है हियर का मतलब किसी चीज़ को सुनना। अब बैठे हैं आपको कोई आवाज़ आई, आवाज़ सुन ली है, उसे कहते हैं हियर। लेकिन जो लिसन होता है वो क्या होता है? किसी के बात को तवज्जो से गौर से सुनना, उसे कहते हैं लिसन। ओ पीपल, ए लोगो, लिसन, मेरी बात को तवज्जो से सुनो। टू वाट ऐसे, जो मैं कहता हूँ। तो ओ पीपल लिसन टू वाट ऐसे, ए लोगो, जो मैं कह रहा हूँ उसको तवज्जो से सुनो, यानी मेरी बात को तवज्जो से सुना। आई डो नॉट नो, मुझे नहीं पता या मैं नहीं जानता। आई डो नॉट नो, मुझे नहीं पता या मैं नहीं जानता। वेदर आया के, वेदर मीन्स आया के। आई विल एवर, मैं कभी मीट यू। आई विल एवर मीट यू, मैं कभी तुम्हें मिलूँगा। एवर मीन्स कभी, मीट मिलना। आई विल एवर मीट यू, मैं कभी तुम्हें मिलूँगा या मैं दोबारा तुम्हें मिलूँगा। मैं कभी तुम्हें मिलूँगा एट दिस प्लेस, इस जगह पर। कौन सी जगह? जो वादी उरना है वहाँ पर, जहाँ पर आपने खुतबा दिया। आई विल एवर मीट यू एट दिस प्लेस, मैं तुम्हें इस जगह पर कभी मिलूँगा। आफ्टर दिस ईयर, इस साल के बाद। तो मुझे नहीं पता, आई डो नॉट नो, मुझे नहीं पता। वेदर आया के, आई विल एवर मीट यू एट दिस प्लेस आफ्टर दिस ईयर, इस साल के बाद मैं कभी तुम्हें इस जगह पर दोबारा मिलूँगा। यानी आपका आखिरी खुतबा था। इसका फर्स्ट पैराग्राफ है, देखें क्या लिखा हुआ है। लाइफ एंड प्रॉपर्टी ऑफ द मुस्लिम्स। लाइफ का मतलब होता है ज़िंदगी या जान, एंड प्रॉपर्टी जायदाद या माल, जायदाद या माल ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों का। अब देखें भी मुस्लिम एक ख़ास कौम है, इस चीज़ के साथ उसने दा का लफ्ज़ यूज़ किया है। तो लाइफ एंड प्रॉपर्टी ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों की जान और माल। इसका तर्जुमा क्या होगा? मुसलमानों की जान और माल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन सेड, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو سیڈ ہے یہ سے کی سیکنڈ فارم ہے. سے ایسے وے سے تو سے کی فارم کیا ہوتی ہیں سے سیڈ سیڈ. یہ سیکنڈ فارم ہے تو جب سیکنڈ فارم یوز ہوتی ہے وہ والا پاسٹ ٹینس ہوتا ہے. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یور بلڈ تمہارا خون, یور بلڈ تمہارا خون یا جان, خون سے کہنا آتا ہے جان یا زندگی. یور بلڈ تمہارا خون یا جان یا زندگی. یور بلڈ تمہارا خون, یور پراپرٹی تمہارا جائیداد یا تمہارا مال. یور بلڈ یور پراپرٹی تمہارا خون تمہارا مال اینڈ یور آنر اور تمہاری عزت. تو 3 چیزوں کے بارے میں بتایا کہ کون کون سی 3 چیزیں ہیں. یور بلڈ تمہارا خون, یور پراپرٹی تمہارا مال اینڈ یور آنر اور تمہاری عزت. آر ایز سیکرڈ, سیکرڈ کا ہوتا ہے عزت والے, احترام والے یا حرمت والے. آر ایز سیکرڈ اتنے ہی حرمت والے ہیں, اتنے ہی عزت والے ہیں, اتنے ہی احترام والے یا اتنے ہی مقدس ہیں. کچھ بھی کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں, عزت والے, احترام والے, حرمت والے یا مقدس. آر ایز سیکرڈ اتنے ہی مقدس ہیں یا اتنے ہی حرمت والے ہیں ایز دس ڈے, جتنا یہ دن. کون سا دن؟ 9 ذی الحج کا جو دن ہے. ایز دس ڈے جتنا یہ دن, دس منتھ یہ مہینہ کون سا؟ ذی الحج کا جو مہینہ تھا. اینڈ دس سٹی اور یہ والا شہر. تو شہر کون سا تھا؟ مکہ. کون سا شہر تھا؟ جو کوہ عرفات ہے, جو وادی اردن ہے, وہ کہاں پر ہے؟ مکہ میں. ڈیٹ از آئی ای کا مطلب ہوتا ہے ڈیٹ از. آئی ای لکھا ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ڈیٹ از یعنی کہ. جو آئی ای لکھا ہوا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ڈیٹ از. وہ اردو میں کیا ٹرانسلیٹ کریں گے؟ یعنی کہ جو شہر ہے مکہ اینڈ دا سراؤنڈنگ ایریاز. مکہ سراؤنڈنگ کا ہوتا ہے ارد گرد, سراؤنڈنگ کا ہوتا ہے ارد گرد, یعنی مکہ اور اس کے ارد گرد کے علاقے. تو یور بلڈ یور پراپرٹی اینڈ یور آنر آر ایز سیکرڈ, تمہارا خون, تمہارا مال اور تمہاری عزت اتنے ہی حرمت والے ہیں ایز دس ڈے, جتنا یہ دن, جتنا یہ مہینہ, اینڈ دی سٹی اور یہ شہر. شہر سے مراد ہے مکہ اور اس کے ارد گرد کے علاقے. یعنی مسلمانوں کے لیے مکہ جو ہے بہت حرمت والا شہر ہے. تو یو ول گو بیک, تم واپس جاؤ گے. یو ول گو بیک, تم واپس جاؤ گے. ٹو بی ریسٹرکٹیڈ, یو ول گو بیک, تم واپس جاؤ گے. ٹو بی ریسٹرکٹیڈ, زندہ کیے جاؤ گے. زندہ ہونے کے بعد جب انسان مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا. تو دوبارہ زندہ کیا جانے کو کیا کہتے ہیں؟ ریسٹرکٹ. یہ ریسٹرکٹ ہے. تو ریسٹرکٹ کی یہ والی 3rd فارم ہے. تو یو ول گو بیک, تم واپس جاؤ گے. ٹو بی ریسٹرکٹیڈ, دوبارہ زندہ کیے جانے کے بعد. آفٹر ڈیتھ, موت کے بعد جب دوبارہ زندہ کیا جائے گا اسے کہتے ہیں ریسٹرکٹیڈ. تم موت کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے اور واپس جاؤ گے. کہاں پر واپس جاؤ گے؟ ٹو یور لارڈ. لارڈ کیسے کہتے ہیں؟ رب کو, خدا کو, اپنے رب کے پاس. تو یعنی یو ول گو بیک ٹو بی ریسٹرکٹیڈ آفٹر ڈیتھ ٹو یور لارڈ, مرنے کے بعد تم دوبارہ زندہ ہو کر واپس اپنے رب کے پاس جاؤ گے. دیر یو ول اکاؤنٹ فار. اکاؤنٹ فار کا نام ہوتا ہے جواب دینا, حساب دینا. اکاؤنٹ فار جواب دینا یا حساب دینا. دیر وہاں یو ول اکاؤنٹ فار, تم حساب دو گے یا جواب دو گے. کس چیز کا؟ یور ڈیڈس, اپنے اعمال کا. یعنی دنیا میں جو اعمال کیے ہیں تو اللہ کے پاس ان کا جواب دینا پڑے گا. تو دیر یو ول اکاؤنٹ فار یور ڈیڈس, وہاں پر یعنی اللہ کے پاس تم اپنے اعمال کا حساب دو گے. سو اس لیے ڈو ناٹ ٹرن ان ٹو پیپل. تو ڈو ناٹ ٹرن ان ٹو پیپل, ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤ یا ایسے لوگ نہ بن جاؤ. ڈو ناٹ ٹرن ان ٹو پیپل, ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤ. ہو گو ایسٹرے. ایسٹرے مینس گمراہ ہو جانا. ایسٹرے مینس گمراہ ہو جانا. تو ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤ جو کہ گمراہ ہو جاتے ہیں. ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤ جو کہ گمراہ ہو جاتے ہیں, یا ایسے لوگ مت بنو جو کہ گمراہ ہو جاتے ہیں. اینڈ کل ون اندر, اور ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں. تو سو ڈو ناٹ ٹرن ان ٹو پیپل, تو ایسے لوگ مت بنو. وہ گو ایسے جو گمراہ ہو جاتے ہیں. اینڈ کل ون اندر, اور ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں. ایسے لوگ نہیں بننا. یہ 2nd پیراگراف ہے اس کا سرمن کا, خطبے کا. بلڈ ریونج,
خون کا بدلہ یعنی قتل کا بدلہ. اینڈ یوزلی اس کو کیا پڑھنا ہے؟ یوزلی کسے کہتے ہیں؟ یوزلی کسے کہتے ہیں؟ سود کو. کسی جب آپ کسی کو کوئی پیسہ ادھار دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں اب اضافی رقم وصول کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں سود، اور انگلش میں کہتے ہیں یوزلی. بلڈ ریونج اینڈ یوزلی یعنی جو قتل کا بدلہ ہے اور سود ہے، اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ میں کیا ارشاد فرمائے وہ دیکھتے ہیں. کیا لکھا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین سیڈ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں انہوں نے فرمایا آخری خطبہ کے موقع کے اوپر، بیہولڈ. تو بیہولڈ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھو، غور سے دیکھو. یعنی جب کسی کی توجہ اپنی طرف کروانی ہو اسے کہتے ہیں بیہولڈ. لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کروانے کے لیے آپ نے کیا فرمایا؟ بیہولڈ، دیکھو، یعنی میری طرف متوجہ ہو جاؤ. بیہولڈ، دیکھو. آل پریکٹسز میں رسومات، آل پریکٹسز آف پیگنزم. پیگنزم کہتے ہیں بت پرستی کو. جو عرب کے لوگ تھے وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے. تو آل پریکٹس آف پیگنزم، بت پرستی کی تمام رسومات، بت پرستی کی تمام رسومات. اینڈ اگنورینس اور جہالت، یعنی بت پرستی اور جہالت کی تمام رسومات. آل پریکٹسز آف پیگنزم اینڈ اگنورینس، بت پرستی اور جہالت کی تمام رسومات. آر ناؤ انڈر مائی فیٹ، اب میرے پاؤں کے نیچے ہیں. یعنی وہ ان کا خاتمہ ہو گیا ہے. بت پرستی اور جہالت کی تمام رسومات اب میرے قدموں کے نیچے ہیں، یعنی ان کا خاتمہ ہو گیا ہے. بت پرستی بھی ختم ہو گئی ہے اور جہالت بھی ختم ہو گئی ہے. جب کوئی بندہ اسلام قبول کر لیتا ہے، مسلمان مان جاتا ہے، پھر وہ بت پرستی بھی چھوڑ دیتا ہے اور جہالت کی باتیں بھی چھوڑ دیتا ہے. تو آف دا بلڈ، اس کا کیا ہے؟ دا بلڈ ریونج، خون کا بدلہ یعنی قتل کا بدلہ. دا بلڈ ریونج آف دا ڈیز آف اگنورینس، جہالت کے دور میں. ڈیز آف اگنورینس جہالت کے دنوں میں یا جہالت کے دور میں یا زمانہ جاہلیت میں. جہالت کے دنوں میں یا جہالت کے دور میں یا زمانہ جاہلیت میں. تو دا بلڈ ریونج آف دا ڈیز آف اگنورینس، زمانہ جاہلیہ کے دنوں کا، یعنی جہالت کے دنوں کا خون کا بدلہ. جہالت کے دنوں کا خون کا بدلہ پری اسلامک ٹائم، یعنی اسلام سے پہلے کا جو وقت تھا. اسلام سے پہلے کا، یعنی کوئی شخص مسلمان ہوا ہے، مسلمان ہونے سے پہلے اسے اگر کوئی قتل کر دیا ہے، جب وہ کافر تھا تب اسے قتل کر دیا، تو پھر وہ مسلمان ہو گیا. جب مسلمان ہو گیا تو پھر جو اس کا جو خون کا بدلہ اس کو معاف کر دیا جاتا تھا. دا بلڈ ریونج آف دا ڈیز آف اگنورینس، جہالت کے دنوں کا خون کا بدلہ یعنی پری اسلامک ٹائم. جہالت کے دن کون سے ہیں؟ جو اسلام سے قبل کے دن ہیں اسے کہتے ہیں جہالت کے دن. اور ریمیٹڈ، معاف کیے جاتے ہیں. یعنی اگر کسی شخص نے جب وہ کافر تھا، مسلمان نہیں ہوتا، تب اگر کوئی اس سے کوئی قتل کیا تھا اور اگر وہ مسلمان ہو گیا تو اس سے جو خون کا بدلہ وہ نہیں لیا جائے گا بلکہ اسے معاف کیا جاتا ہے. ریمیٹڈ، معاف کیا جاتا ہے. دا فرسٹ کلیم، پہلا دعویٰ. پہلا دعویٰ کس کا مطلب؟ پہلا دعویٰ یعنی خون کے بدلے کے متعلق پہلا دعویٰ. کلیم، دعویٰ. دا فرسٹ کلیم، پہلا دعویٰ. نیکسٹ پیج پر چلتے ہیں. پہلا دعویٰ آن بلڈ، فرسٹ کلیم آن بلڈ یعنی قتل کا پہلا دعویٰ یا خون کے بدلے کا پہلا دعویٰ. تو فرسٹ کلیم آن بلڈ، قتل کا پہلا دعویٰ. آئی ایبولش میں ختم کرنا یا منسوخ کرنا. ایبولش، ختم کرنا یا منسوخ کرنا. یعنی قتل کا پہلا دعویٰ جو میں منسوخ کرتا ہوں وہ کون سا ہے؟ اس ڈیٹ آف. قتل کا پہلا دعویٰ یعنی خون کے بدلے کا پہلا دعویٰ جو میں منسوخ کرتا ہوں، ختم کرتا ہوں. اس ڈیٹ، وہ کون سا ہے؟ اس ڈیٹ آف ابن ربیہ بن حارث. تو وہ کس کا ہے؟ ابن ربیہ بن حارث کا ہے. ہو واز بینگ نرسڈ، جس کی پرورش کی جا رہی تھی یا جو پرورش پا رہا تھا. ہو واز بینگ نرسڈ، جو پرورش پا رہے تھے. ان دا ٹرائب آف سعد، قبیلہ سعد. یہ سعد قبیلے کا نام ہے، ٹرائب مینس قبیلہ. ان دا ٹرائب آف سعد، ہو واز بینگ نرسڈ ان دا ٹرائب آف سعد، جو قبیلہ سعد میں پرورش پا رہے تھے. اینڈ ہوم او جنہیں، اینڈ ہوم اون جنہیں حزیل کلڈ، اور جنہیں حزیل نے قتل کر دیا تھا. تو کیا بتا رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ ابن ربیہ بن حارث، ٹھیک ہے، یہ ایک صحابی تھے، مسلمان تھے.
ابن ربیہ بن حارث تو وہ قبیلہ سعد میں پرورش پا رہے تھے، تو انہیں کس طرح سے ایک شخص حذیل نے قتل کر دیا تھا، اسے ایک شخص حذیل نے قتل کر دیا تھا، لیکن پھر وہ مسلمان ہو گیا۔ جب وہ مسلمان ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے خون کا بدلہ لینا تھا، لیکن مسلمان ہونے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خون کا جو بدلہ تھا وہ معاف کر دیا۔ یوزلی مینس سود، یوزلی مینس سود، سود کیسے کہتے ہیں؟ جب آپ کسی کو چیز کوئی پیسہ ادھار دیتے ہیں، واسطے سے آپ زیادہ پیسے وصول کرتے ہیں، جو ایکسٹرا اماؤنٹ ہوتی ہے اسے کہتے ہیں یوزلی۔ یوزلی از فاربیڈن، فاربیڈن مینس جس کام سے منع کر دیا جائے جو حرام ہو۔ یوزلی از فاربیڈن، سود حرام کر دیا گیا ہے۔ یوزلی فاربیڈن، سود کو حرام کر دیا گیا ہے یا منع ہے، ٹھیک ہے؟ تو سود کو حرام کر دیا ہے یعنی سود حرام ہے۔ یوزلی فاربیڈن، سود حرام ہے۔ اینڈ آئی میک اے بگننگ، اینڈ آئی میک اے بگننگ، بگننگ کا مطلب ہے آغاز کرنا، یعنی جو سود کا خاتمہ کیا گیا اس کا آغاز کیسے کرتے ہیں؟ یوزلی فاربیڈن، سود کا خاتمہ کر دیا گیا ہے یا سود حرام ہے۔ اینڈ آئی میک اے بگننگ، اور میں اس کا آغاز کرتا ہوں، اور میں اس کا آغاز کرتا ہوں کیسے؟ بائی ریمیٹنگ، معاف کرنے سے، یعنی جو سود کی رقم ہے وہ معاف کرنے سے۔ اینڈ آئی میک اے بگننگ بائی ریمیٹنگ دا اماؤنٹ، تو وہ رقم معاف کرنے سے۔ اماؤنٹ آف انٹرسٹ، سود کی رقم، اماؤنٹ آف انٹرسٹ، انٹرسٹ بھی سود کو کہتے ہیں، یوزلی بھی سود کو کہتے ہیں۔ وہ یوزلی کا جو سینونیم ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ انٹرسٹ، تو انٹرسٹ بھی سود کو کہتے ہیں۔ تو اماؤنٹ آف انٹرسٹ، سود کی رقم۔ یوزلی از فاربیڈن، سود حرام ہے۔ اینڈ آئی میک اے بگننگ، اور میں اس کا آغاز کرتا ہوں بائی ریمیٹنگ دا اماؤنٹ آف انٹرسٹ، سود کی رقم معاف کرنے سے، اور میں اس کا آغاز کرتا ہوں سود کی رقم معاف کرنے سے۔ کون سی رقم؟ وچ، جو عباس بن عبد المطلب، جو عباس بن عبد المطلب ہیز ٹو ریسیو، نے وصول کرنی ہے۔ جو آپ کے چچا تھے عباس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے۔ وچ عباس بن عبد المطلب ہیز ٹو ریسیو، جو عباس بن عبد المطلب نے وصول کرنی سے، ان کے چچا نے کسی کو رقم دی تھی، پیسہ دیا تھا، اس کے بدلے انہوں نے اس سے پیسے کے ساتھ سود بھی وصول کرنا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہوں نے جو سود وصول کرنا تھا میں اس سود کی رقم کو معاف کرتا ہوں۔ تو وچ عباس بن عبد المطلب ہیز ٹو ریسیو، جو عباس بن عبد المطلب نے وصول کرنی ہے، یا اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں جو عباس بن عبد المطلب کا واجب الادا ہے، جو عباس بن عبد المطلب کو واجب الادا ہے یا جو انہوں نے وصول کرنی ہے، دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں۔ ویریلی کا مطلب ہے بے شک، ویریلی بے شک، اٹ از ریمیٹڈ انٹائرلی، ویریلی بے شک، اٹ از ریمیٹڈ یہ معاف کیا جاتا ہے، جو یعنی سود کی رقم، انٹائرلی مینس ساری کے ساری، جتنا بھی سود کی رقم تھی وہ ساری کے ساری معاف کی جاتی ہے۔ بے شک، ویریلی بے شک، یہ جو سود کی رقم یہ ساری کے ساری معاف کر دی گئی ہے یا معاف کی جاتی ہے۔ اس کے بعد تھرڈ پیراگراف ہے رائٹس آف وومن، عورتوں کے حقوق، خواتین کے حقوق۔ رائٹس کہتے ہیں حقوق کو، آف وومن عورتوں کے یا خواتین کے حقوق۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، او پیپل، اے لوگو، فیئر اللہ، اللہ سے ڈرو، کنسرننگ وومن، خواتین سے متعلق، عورتوں کے بارے میں، او پیپل فیئر اللہ کنسرننگ وومن، عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ ویریلی بے شک، یو ہیو ٹیکن دیم، یعنی مردوں سے کہہ رہے ہیں کہ یو ہیو ٹیکن دیم، تم نے ان عورتوں کو حاصل کیا ہے۔ مردوں سے کہا جا رہا ہے یو ہیو ٹیکن دیم، یعنی تم نے ان عورتوں کو حاصل کیا ہے۔ آن دا سیکورٹی آف اللہ، اللہ کی حفاظت، سیکورٹی میں حفاظت۔ تو مردوں سے کہا جا رہا ہے یو ہیو ٹیکن دیم آن دا سیکورٹی آف اللہ، تم نے عورتوں کو اللہ کی حفاظت پر حاصل کیا ہے۔ اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسنس لافل، اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسنس، پرسن ان کی ذات کو، ٹھیک ہے، اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسن ان کی ذات کو یا ان کے جسموں کو۔ اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسن، لافل کا مطلب ہے قانونی یا حلال کرنا، ٹھیک، لافل مینس قانونی یا حلال کرنا۔ اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسن لافل آن ٹو یو، آن ٹو یو تم پر، کیسے، اور ان کے جسموں کو تم پر حلال کیا ہے۔ کیسے حلال کیا ہے؟ بائی دا ورڈ آف اللہ، اللہ کے کلام سے۔ اینڈ ہیو میڈ دیئر پرسنس لافل آن ٹو یو، اور ان کے جسموں کو
تم پر حلال کیا ہے بائی دا ورڈ آف اللہ, اللہ کے کلام سے. یعنی جب نکاح کیا جاتا ہے تو اللہ کا کلام پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, اس تلاوت کی وجہ سے جو عورتیں ہیں وہ مردوں کے اوپر حلال ہو جاتی ہیں. اٹ از انکمبنٹ, انکمبنٹ مینس لازمی, اٹ از انکمبنٹ, انکمبنٹ لازمی. اٹ از انکمبنٹ اپان دیم. اب عورتوں کی بات کی جا رہی ہے, عورتوں کو نصیحت کی جا رہی ہے. اٹ از انکمبنٹ اپان دیم, یہ ان پر یعنی عورتوں پر یہ فرض ہے. اٹ از انکمبنٹ اپان دیم, یہ عورتوں پر لازم ہے یا فرض ہے یا واجب ہے. اٹ از انکمبنٹ اپان دیم ٹو آنر دیئر کانجوگل رائٹس, کہ وہ ان کے کانجوگل رائٹس کون سے ہوتے ہیں؟ ازدواجی حقوق. کانجوگل رائٹس ازدواجی حقوق, ازدواجی حقوق یعنی جو شادی کے جو میاں بیوی کے حقوق, جو میاں بیوی کے حقوق ہوتے ہیں, یعنی بیوی کے مرد پر خاوند پر حقوق اور خاوند کے بیوی پر جو حقوق ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں کانجوگل رائٹس. اٹ از انکمبنٹ اپان دیم, اب عورتوں سے کہا جا رہا ہے کہ ان پر یہ فرض ہے, لازم ہے, ٹو آنر دیئر کانجوگل رائٹس, کہ وہ اپنے جو خاوند ہیں ان کے ازدواجی حقوق کا خیال رکھیں, عزت کریں, احترام کریں. آنا مینس عزت دینا, احترام کرنا, کہ وہ اپنے خاوندوں کے ازدواجی حقوق کا احترام کریں. اینڈ ناٹ ٹو کمٹ, کمٹ کرنا کوئی کام کرنا, کمٹ مینس کوئی کام کرنا, یعنی کوئی غلط کام کیا جاتا ہے وہاں پر کمٹ ہوتا ہے. کسی غلط کام کے لیے کمٹ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اینڈ ناٹ ٹو کمٹ ایکٹس, کام کرنا, آف امپروپرائٹی. امپروپرائٹی کہتے ہیں کوئی غلط کام کرنا, نازیبا کام کرنا, یعنی بے حیائی کا کام کرنا. اینڈ ناٹ ٹو کمٹ ایکٹس آف امپروپرائٹی, اور بے حیائی کا کوئی کام نہ, یعنی عورتوں کو نصیحت کی جا رہی ہے. اینڈ ناٹ ٹو کمٹ ایکٹس آف امپروپرائٹی, کہ وہ بے حیائی کے کوئی کام نہ کریں. وچ اف دے ڈو, اگر یعنی عورتوں سے مردوں سے کہا جا رہا ہے وچ اف دے ڈو, اگر عورتیں کوئی یہ کام کرتی ہیں, یعنی کوئی بے حیائی کا کام کرتی ہیں. وچ اف دے ڈو, اگر عورتیں بے حیائی کا کام کرتی ہیں, یو ہیو اتھارٹی, یعنی جو مرد ہیں ان کو اختیار, اتھارٹی مینس اختیار ہے. یو ہیو اتھارٹی, اگر عورتیں بے حیائی کا کوئی کام کرتے ہیں, یو ہیو اتھارٹی یعنی مردوں کو اختیار ہے, ٹو چیسٹائز دیم, کہ انہیں سزا دیں. چیسٹائز میں سزا دینا. یو ہیو اتھارٹی ٹو چیسٹائز دیم, تمہیں اختیار ہے کہ انہیں سزا دیں. یعنی اگر عورتیں بے حیائی کا کام کرتی ہیں تو پھر مردوں کو اختیار ہے کہ انہیں ان غلط کاموں کے اوپر سزا دیں. یٹ ناٹ سیویرلی, لیکن جو سزا دینی وہ زیادہ سخت نہ ہو, لیکن جو سزا دینے وہ زیادہ سخت نہ ہو. اف یور وائف, اگر تمہاری بیویاں, ریفرین فرام امپروپرائٹی, بے حیائی کے کاموں سے, ریفرین کا باز رہنا, ریفرین مینس باز رہنا. اف یور وائف ریفرین, اگر تمہاری بیویاں باز رہتی ہیں, بچی رہتی ہیں, فرام امپروپرائٹی, برے کاموں سے, اگر تمہاری بیویاں برے کاموں سے بچی رہتی ہیں, اپنے آپ کو بچا کر رکھتی ہیں. اینڈ آر فیئرفل ٹو یو, اور تمہارے ساتھ وفادار ہیں. اینڈ آر فیئرفل ٹو یو, فیئرفل مین وفادار, اور تمہارے ساتھ وفادار ہیں. پھر کیا کام کرنا ہے آپ نے؟ کلوتھ اینڈ فیڈ دیم سوٹیبلی. تو اگر تمہاری بیویاں کوئی غلط کام نہیں کرتی اور تمہارے ساتھ وفادار ہیں, پھر مردوں کا کیا ذمہ داری ہے؟ کلوتھ, انہیں کپڑے پہناؤ, اینڈ فیڈ, اور کھانا کھلاؤ. دیم سوٹیبلی, اچھا, انہیں اچھے کپڑے یا اچھا لباس اور اچھا کھانا کھلاؤ. انہیں مناسب, اچھا یا بہترین لباس اور کھانا کھلاؤ, لباس پہناؤ اور کھانا کھلاؤ. پھر پیرا نمبر 4 ہے واشپ کرنا ہوتا ہے عبادت کرنا. واشپ آف اللہ, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا. اس کے مطلب کیا فرمایا؟ اس کے مطلب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیٹ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, او پیپل اے لوگو, آئی ایم ناٹ سکسیڈیڈ بائی اے نبی. آئی ایم ناٹ سکسیڈیڈ بائی اے نبی, یعنی میرا کوئی جانشین نہیں ہے. آئی ایم ناٹ سکسیڈیڈ بائی اے نبی, میرا کوئی جانشین نہیں, یعنی میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. آئی ایم ناٹ سکسیڈیڈ بائی اے نبی, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, یعنی میں خاتم النبیین ہوں, میں آخری, اللہ کا آخری نبی ہوں. آئی ایم ناٹ سکسیڈیڈ بائی اے نبی, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یو آر ناٹ سکسیڈیڈ بائی اینی نیشن, اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں آئے گی. اس کا کیا مطلب ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو نبی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہے, اور جو مسلمان ہیں وہ آخری امت ہیں. تو آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, اور ہماری امت مسلمان امت کے بعد کوئی اور امت
नहीं आएगी। सो इसलिए आई रेकमेंड यू, तो रिकमेंड का लाता मशवरा देना, नसीहत करना। रेकमेंड मीन्स मशवरा करना या नसीहत करना। आई रिकमेंड यू, मैं तुम्हें मशवरा देता हूँ या नसीहत करता हूँ, टू वर्शिप योर लॉर्ड, कि अपने रब की इबादत करो। तो सो आई रिकमेंड यू टू वर्शिप योर लॉर्ड, तो इसलिए मैं तुम्हें मशवरा देता हूँ कि अपने रब की इबादत करो। टू ऑफर द 5 प्रेयर्स, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ो। ऑफर का पढ़ना, टू ऑफर द 5 प्रेयर्स, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ो। टू फास्ट इन रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखो, फास्ट का रोज़े रखना। टू फास्ट इन रमज़ान यानी माह रमज़ान में रोज़े रखो। एंड टू पे द ज़कात, और ज़कात अदा करो। ज़कात क्या होती है? ड्यूज टू द पुअर, यानी लोगों को जो सदका खराज दिया जाता है उसे कहते हैं ज़कात। ऑफ योर प्रोविजन, अपने माल में से, विलिंगली, खुशी से, और अपने माल में से खुशी से लोगों को जो इसके मुस्तहिक़ हैं उन्हें ज़कात दो। तो क्या नसीहत की जाती है? आई रिकमेंड यू, मैं आपको तुम्हें मशवरा देता हूँ, टू वर्शिप योर लॉर्ड, अपने रब की इबादत करो। टू ऑफर 5 प्रेयर्स, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ो। टू फास्ट इन रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखो। एंड टू पे ज़कात, ड्यूज टू द पुअर ऑफ योर प्रोविजन विलिंग, और अपने माल में से जो गरीब लोग हैं उनको ज़कात अदा करो, पे करना, अदा करना। फिर क्या नसीहत कर रहे हैं? आई रिकमेंड यू, मैं तुम्हें मशवरा देता हूँ या तुम्हें नसीहत करता हूँ, टू परफॉर्म द पिलग्रिमेज हज, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि हज अदा करो। टू परफॉर्म द पिलग्रिमेज, हज अदा करो। टू द सेक्रेड हाउस ऑफ योर लॉर्ड, अपने टू द सेक्रेड हाउस, मुक़द्दस घर। मुक़द्दस घर कौन सा? जो बैतुल्लाह शरीफ है, जो खाना काबा है, ऑफ योर लॉर्ड, अपने रब के। तो आई रिकमेंड यू, मैं तुम्हें मशवरा देता हूँ, टू परफॉर्म द पिलग्रिमेज, हज अदा करो। टू द सेक्रेड हाउस ऑफ योर लॉर्ड, अपने रब के मुक़द्दस घर का या ज़ियारत। एंड टू ओबे दोस्त, और उनकी अताअत करो। एंड टू ओबे दोस्त, और उनकी ओबे करना, अताअत करना, हुक्म माना। एंड टू ओबे दोस्त, और उनका हुक्म मानो या उनकी अताअत करो। हु आर इन चार्ज ऑफ यू, जो तुम्हारे निगरान हैं। हु आर इन चार्ज, जो तुम्हारे निगरान, यानी जो तुम्हारे हुक्मरान हैं, और जो तुम्हारे हुक्मरान हैं उनकी अताअत करो, उनका हुक्म मानो। देन यू विल बी अवार्डेड, तुम्हें इनाम दिया जाएगा। देन यू विल बी अवार्डेड, अवार्ड मीन्स इनाम देना। देन यू विल बी अवार्डेड, फिर तुम्हें इनाम दिया जाएगा। टू एंटर द पैराडाइज ऑफ योर लॉर्ड, कि अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाए। तो फिर तुम्हें अपने रब की जन्नत में दाखिल होने का इनाम दिया जाएगा या एजाज़ मिलेगा। यानी तुम जब ये सारे काम कर लोगे तो फिर तुम जन्नत के मुस्तहिक़ हो जाएगा और तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। उसके बाद अब पैरा नंबर 5 है इक्वलिटी। इक्वलिटी मीन्स बराबरी या मसावात, बराबरी या मसावात। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, ऑल मैनकाइंड, तमाम इंसान या तमाम इंसानियत, इज़ फ्राम आदम एंड ईव, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी जो बीवी हव्वा अलैहिस्सलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऑल मैनकाइंड इज़ फ्राम आदम एंड ईव, तमाम इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। फ्राम से मतलब उनसे हैं, यानी उनकी औलाद हैं। जितने भी इंसान हैं क़यामत तक वो सारे के सारे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। एन अरब, एक अरबी, एन अरब, एक अरबी। एन अरब हैज़ नो सुपीरियरिटी, बर्थरी, सुपीरियरिटी मीन्स बर्थरी। एन अरब हैज़ नो सुपीरियरिटी, एक अरबी को कोई बर्थरी हासिल नहीं, एक अरबी को कोई बर्थरी हासिल नहीं। ओवर ए नॉन अरब, नॉन अरब मीन्स जो अरबी नहीं है। तो जो नॉन अरब होते हैं, जो अरबी नहीं, उसे कहते हैं अजमी। जो अरबी नहीं है उन्हें क्या कहते हैं? अजमी। जो ठीक है, तो एन अरब हैज़ नो सुपीरियरिटी ओवर ए नॉन अरब, यानी किसी अरबी को किसी अजमी के ऊपर कोई बर्थरी हासिल नहीं है। नार ए नॉन अरब, और ना ही किसी अजमी को हैज़ एनी सुपीरियरिटी, किसी किस्म की कोई बर्थरी हासिल है ओवर एन अरब, किसी अरब के ऊपर, और ना ही किसी अजमी को किसी अरबी के ऊपर बर्थरी हासिल है। यानी किसी अरब को किसी अरबी को किसी अजमी के ऊपर कोई बर्थरी नहीं, और ना ही किसी अजमी को किसी अरबी के ऊपर कोई बर्थरी हासिल है।
A white यानी गोरा, a white has no superiority, एक गोरे को कोई बढ़तरी हासिल नहीं है, कहाँ किस पर, over a black किसी काले के ऊपर, किसी गोरे को किसी काले के ऊपर कोई बढ़तरी हासिल नहीं है, nor a black any superiority over a white, और ना ही किसी काले को किसी गोरे के ऊपर कोई बढ़तरी हासिल है, ठीक है, किसी गोरे को किसी काले के ऊपर कोई बढ़तरी हासिल नहीं और ना ही किसी काले को किसी गोरे के ऊपर कोई बढ़तरी हासिल है, एक्सेप्ट स्वाय बाई पाइटी, एक्सेप्ट बाई पाइटी, स्वाय पाइटी मीन्स परहेजगारी या तकवा, स्वाय किसके, परहेजगारी के या तकवा के, एंड गुड एक्शंस और अच्छे अमाल के, यानी अगर किसी को बढ़तरी हासिल है तो किस चीज़ की वजह से बढ़तरी हासिल होती है, तकवा के और अच्छे अमाल के। अगर किसी के अमाल अच्छे हैं, किसी में तकवा ज़्यादा है, किसी में अल्लाह का खौफ ज़्यादा है, पार्टी में जिसमें तकवा यानी अल्लाह का डर ज़्यादा हो, तो जिन लोगों में अल्लाह का डर ज़्यादा है, अल्लाह का खौफ ज़्यादा है, उनके अमाल अच्छे हैं, तो फिर वो जो बाकी उसके जो लोग हैं उनसे वो बेहतर हो सकता है। लेकिन किसी अरबी को किसी अजमी के ऊपर, किसी अजमी को किसी अरबी के ऊपर, किसी गोरे को किसी काले के ऊपर, किसी काले को किसी गोरे के ऊपर, यानी रंग और नस्ल की बुनियाद पर किसी को कोई बढ़तरी हासिल नहीं है, और बढ़तरी हासिल है तो किस बुनियाद पर हासिल है, पाइटी यानी तकवा की बुनियाद पर और अच्छे अमाल की बुनियाद पर। अल्लाह के नज़दीक वही बेहतर है जिसमें तकवा ज़्यादा है और जिसके अमाल अच्छे हैं। तो लर्न डैट, लर्न करना याद रखो, लर्न डैट याद रखो, लर्न डैट याद रखो, एवरी मुस्लिम इज़ ए ब्रदर टू एवरी मुस्लिम, हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, हर मुसलमान इज़ ए ब्रदर भाई है, तो एवरी मुस्लिम दूसरे मुसलमान, हर मुसलमान याद रखो हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। एंड द मुस्लिम्स कॉन्स्टिट्यूट करना होता है कोई चीज़ बनाना, तश्कील देना, कॉन्स्टिट्यूट में कोई चीज़ बनाना, तश्कील देना, एंड द मुस्लिम और मुसलमान तश्कील देते हैं, बनाते हैं किस चीज़ को, वन ब्रदरहुड, ब्रदरहुड मीन्स भाईचारा, जो मुसलमान है वो भाईचारा कायम करते हैं या बनाते हैं या तश्कील देते हैं, और मुसलमान भाईचारे को तश्कील यानी तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, इसका मतलब तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। तो अगर इसका वैसे करें तो मुसलमान भाईचारे को तश्कील देते हैं। नथिंग कुछ भी नहीं, शैल बी लेजिटमेट, लेजिटमेट मीन्स जायज़, नथिंग शैल बी लेजिटमेट कुछ भी जायज़ नहीं है, नथिंग कुछ भी नहीं, शैल बी लेजिटमेट जायज़ कुछ भी जायज़ नहीं है, टू ए मुस्लिम एक मुसलमान के लिए। तो नथिंग शैल बी लेजिटमेट टू ए मुस्लिम, एक मुसलमान के लिए कुछ भी जायज़ नहीं है या हलाल नहीं, लेजिटमेट मीन्स जायज़ या हलाल, लेजिटमेट मीन्स जायज़ या हलाल, एक मुसलमान के लिए कुछ भी जायज़ या हलाल नहीं है, विच बिलोंग्स टू ए फेलो मुस्लिम, जो किसी दूसरे फेलो मुस्लिम जो कोई दूसरे मुसलमान का है, यानी किसी दूसरे मुसलमान की कोई भी चीज़ किसी दूसरे मुसलमान के लिए हलाल या जायज़ नहीं है, यानी मेरे लिए किसी दूसरे मुसलमान की कोई भी चीज़ जायज़ या हलाल नहीं है, अनलेस, कब तक, अनलेस मीन कब तक, जब तक, अनलेस मीन जब तक इट वाज गिवन फ्रीली एंड विलिंगली, तो जब तक उसको अपनी मर्ज़ी से और खुशी से ना दिया जाए। और कोई दूसरा मुसलमान आपको अपनी कोई चीज़ खुशी से और आज़ादी से, फ्रीली आज़ादी से, विलिंगली मर्ज़ी से, और कोई दूसरा मुसलमान आपको आज़ादी से, उस पर कोई दबाव नहीं है और अपनी मर्ज़ी से कोई चीज़ दिया जाता है, फिर तो आपके ऊपर वो हलाल है। लेकिन अगर कोई आप अपनी मर्ज़ी से आज़ादी से कोई चीज़ आपको नहीं देता तो फिर आपके लिए उसके दूसरे मुसलमान की हलाल नहीं है। तो नथिंग शैल बी लेजिटमेट टू ए मुस्लिम, एक मुसलमान के कुछ भी हलाल नहीं है, विच बिलोंग्स टू ए फेलो मुस्लिम, जो किसी दूसरे मान की है, अनलेस जब तक इट वाज गिवन फ्रीली एंड विलिंगली, जब तक वो आज़ादी से और मर्ज़ी से ना दी जाए। तो डू नॉट यानी मना किया जा रहा है, डू नॉट देयरफॉर इसलिए, डू इनजस्टिस टू योरसेल्फ इसलिए, डू इनजस्टिस नाइंसाफ़ी ना करो, डू इनजस्टिस में नाइंसाफ़ी टू योरसेल्फ अपने ऊपर, इसलिए अपने साथ नाइंसाफ़ी मत करो, इसलिए अपने ऊपर नाइंसाफ़ी यानी किसी का हक मार कर या किसी से कोई चीज़ छीन कर अपने साथ नाइंसाफ़ी या जुल्म ना करो। नेक्स्ट है पैरा नंबर 6 है द कुरान एंड द सुन्नत, कुरान और सुन्नत, कुरान और सुन्नत। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिमेंबर याद रखो, रिमेंबर
याद रखो वन डे एक रोज़ या एक दिन यू विल अपीयर का होता है हाज़िर होना, अपीयर मीन्स हाज़िर होना। याद रखो एक दिन तुम हाज़िर होगे बिफोर अल्लाह, तो एक दिन तुम अल्लाह के सामने पेश होगे, हाज़िर होना या पेश होना। याद रखो एक दिन तुम अल्लाह के सामने पेश होगे एंड आंसर फॉर योर डीड्स, और अपने अमाल का जवाब दोगे। आंसर जवाब देना, डीड्स अमाल। तो याद रखो एक दिन तुम अल्लाह के सामने पेश होगे और अपने अमाल का जवाब दोगे। सो बिवेयर, इसलिए आगाह रहो, बिवेयर आगाह रहना या बाखबर रहना। सो इसलिए बिवेयर बाखबर रहो, आगाह रहो। डू नॉट स्ट्रे मीन्स भटक जाना, स्ट्रे मीन्स भटक जाना। तो सो बिवेयर इसलिए बाखबर रहो, डू नॉट स्ट्रे मत भटक जाना, फ्राम द पाथ रास्ता। कौन सा पाथ? ऑफ राइटियसनेस, सीधा रास्ता। तो डू नॉट स्ट्रे फ्राम द पाथ ऑफ राइटियसनेस, सीधे रास्ते से भटक ना जाना। या सिराते, सीधा रास्ता को क्या कहते हैं? सिराते मुस्तकीम। तो सिराते मुस्तकीम से या सीधे रास्ते से भटक मत जाना। आफ्टर आई एम गॉन, यानी मेरे जाने के बाद सीधे रास्ते से भटक ना जाना। आफ्टर आई एम गॉन, मेरे जाने के बाद सीधे रास्ते से मत भटक जाना। वेरीली बेशक, आई हैव लेफ्ट अमंग यू, मैं तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूँ। वेरीली बेशक, आई हैव लेफ्ट अमंग यू द बुक ऑफ अल्लाह, क्या चीज़ छोड़े जा रहे हैं? बुक ऑफ अल्लाह यानी कुरान पाक। वेरीली आई हैव लेफ्ट अमंग यू द बुक ऑफ अल्लाह, बेशक मैंने तुम्हारे दरमियान यानी तुमको लोगों को अल्लाह की किताब यानी कुरान पाक छोड़ कर जा रहा हूँ। इफ़ यू होल्ड, अगर इसे पकड़े रखो फास्ट मजबूती से। इफ़ यू होल्ड फास्ट टू इट, अगर तुम इसे यानी कुरान पाक को मजबूती से पकड़े रखो। इफ़ यू होल्ड फास्ट टू इट, अगर तुम कुरान पाक को यानी इसको यानी कुरान पाक को मजबूती से पकड़े रखो, यानी उसमें जो अहकामात हैं उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करोगे, तो यू शैल नेवर गो एस्ट्रे, तो तुम कभी गुमराह नहीं होगे। ऐसे में गुमराह होना, भटक जाना। अगर तुम कुरान पाक को मजबूती से पकड़े रखोगे, इस पर इसके मुताबिक अमल करोगे, तो तुम कभी भी गुमराह नहीं होगे। ये सही मुस्लिम, ये हदीस का ना किताब है, उसका हवाला दिया हुआ है। द लाइफ ऑफ हज़रत वसल्लम की ज़िंदगी, द लाइफ ऑफ हज़रत वसल्लम की ज़िंदगी इज़ द बेस्ट एग्जाम्पल, बेहतरीन मिसाल है। हज़रत वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन मिसाल है। टू फॉलो, जिस पर हम अमल करें, फॉलो जिस पर अमल किया जाए। फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम, फॉर ऑल ह्यूमनकाइंड, तमाम इंसानों के लिए। तो तमाम इंसानों के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन मिसाल है जिस पर वो अमल करें। फिर 7 है बेरिंग विटनेस, गवाही देना। बेरिंग विटनेस यानी गवाही देना। जी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हैव आई नॉट डिलीवर्ड, डिलीवर मीन्स पहुँचा देना, डिलीवर मीन्स पहुँचा देना। हैव आई नॉट डिलीवर, क्या मैंने नहीं पहुँचा दिया? क्या द मैसेज पैगाम, क्या मैंने पैगाम, हैव आई नॉट डिलीवर्ड मैसेज, क्या मैंने पैगाम नहीं पहुँचा दिया? अपने लॉर्ड, अपने रब का, यानी आप सब लोगों से मुखातब होकर उनसे पूछ रहे हैं, उनसे गवाही ले रहे हैं, क्या मैंने तुम लोगों को अपने रब का पैगाम नहीं पहुँचा दिया? हैव आई नॉट डिलीवर्ड द मैसेज ऑफ माई लॉर्ड, क्या मैंने अपने रब का पैगाम नहीं पहुँचा दिया? यस, फिर लोग क्या कहते हैं? यस, हाँ, यू हैव, आपने पैगाम, अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया है। ये लोगों ने जवाब दिया, यस यू हैव, आप सब ने लोगों का जवाब, आपने अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया है। दे रेस्पॉन्डेड, उन्होंने जवाब दिया। दे रेस्पॉन्डेड, लोगों ने जवाब दिया, हाँ, यस, हाँ, यू हैव, आपने हम तक अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया है। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सेट फरमाया, आप ने फरमाया, एंड यू विल बी आस्क्ड अबाउट मी, और तुमसे मेरे बारे में पूछा जाएगा। यानी जब इंसान मर जाता है, कब्र में जब सवाल होंगे तो कब्र में पूछा जाएगा, आप सल्लल्लाहु के बारे में पूछा जाएगा कि आपका नबी कौन था। तो एंड यू विल बी आस्क्ड अबाउट मी, और तुमसे मेरे बारे में पूछा जाएगा। जब आप मर जाएंगे, कब्र में जाएंगे, तो जब फरिश्ते सवाल करेंगे कब्र में, तो पूछेंगे आपका नबी कौन था, उसकी बात हो रही है।
यू विल बी आस्क्ड में तुमसे मेरे बारे में पूछा जाएगा व्हाट आर यू गोइंग टू से, तुम क्या कहते हो। व्हाट आर यू गोइंग टू से, तुम क्या कहते हो। दे रिप्लाइड, उन्होंने जवाब दिया, ये लोगों ने जवाब दिया। वी बियर विटनेस, हम गवाही देते हैं। वी बियर विटनेस, हम गवाही देते हैं। डैट यू हैव कन्वेड द मैसेज, कि आपने पैगाम पहुँचा दिया है। यू हैव कन्वेड द मैसेज, कन्वेड में पहुँचा देना। वी बियर विटनेस, हम गवाही देते हैं। डैट यू हैव कन्वेड मैसेज, कि आपने पैगाम पहुँचा दिया। एंड फुलफिल योर मिशन, और आपने मकसद की तकमील कर दी है। फुलफिल, तकमील करना, योर मिशन, मकसद, और आपने मकसद की तकमील कर दी है। ही सल्लम सेड, ही सल्लम, आप सल्लम ने रेज्ड, उठाया, हिज फोर फिंगर। फोर फिंगर कौन सी होती है, अंगूठे के साथ, जो राइट हैंड है, राइट हैंड के अंगूठे के साथ जो फिंगर होती है, अंगूठे के साथ ये वाली जो फिंगर है राइट हैंड की, अंगूठे के साथ जो फिंगर होती है उसे कहते हैं फोर फिंगर, शहादत की उंगली। ही रेज हिज फोर फिंगर, आप ने अपने शहादत की उंगली, फोर फिंगर शहादत की उंगली, जो दायां हाथ होता है उसके अंगूठे के साथ जो उंगली होती है उसे कहते हैं फोर फिंगर। ही रेज हिज फोर फिंगर, आप ने स्काईवर्स, आसमान की तरफ, आप ने आसमान की तरफ अपनी शहादत की उंगली उठाई। आप ने आसमान की तरफ अपनी शहादत की उंगली उठाई। एंड देन मूव्ड इट डाउन टूवर्ड्स द पीपल, और फिर अपनी उंगली को नीचे की तरफ, लोगों की तरफ किया। पहले आप ने अपनी शहादत की उंगली ऊपर आसमान की तरफ उठाई, ऊपर आसमान की तरफ यूँ करके उठाई, उंगली को यूँ ऊपर उठाया, और फिर नीचे किया लोगों की तरफ। आप ने अपनी शहादत की उंगली को आसमान की तरफ उठाया, फिर उसे उंगली को लोगों की तरफ हरकत दी। वाइल सिंह, ये कहते हुए, वाइल सिंह, ये कहते हुए, ओ अल्लाह, ए अल्लाह, बियर विटनेस, गवाह रहना। फिर आपने अल्लाह से भी कहा कि ओ अल्लाह, ए अल्लाह, गवाह रहना। किस चीज़ पर अल्लाह गवाह रहे, यानी मैंने अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुँचा दिया है। ही सेड डैट, आप ने फरमाया, फ्रेज थ्राइस, फ्रेज कहते हैं जुमला को, जुमले का जो कुछ हिस्सा होता है उसे कहते हैं फ्रेज, जुमले का जो कुछ हिस्सा उसे कहते हैं फ्रेज। थ्राइस, थ्राइस में 3 दफ़ा। ही सेड डैट फ्रेज थ्राइस, ही सेड, आपने फरमाया, डैड फ्रेज थ्राइस। ये डैड, इसका साथ डैड फ्रेज थ्राइस, वो वाला जुमला, कौन सा जुमला, ये वाला, बियर विटनेस। आपने 3 दफ़ा अल्लाह से कहा गवाह रहना, गवाह रहना, गवाह रहना। ही सेड डैड फ्रेज, आपने यह जुमला 3 दफ़ा फरमाया, अदा किया। लेट हिम डैट इज़ प्रेजेंट कन्वे, लेट हिम डैट इज़ प्रेजेंट, यानी जो यहाँ पर मौजूद है, आखिरी खुतबे के मौके पर जो लोग वहाँ पर मौजूद थे। लेट हिम डैट इज़ प्रेजेंट, जो यहाँ पर मौजूद है, कन्वे इट टू हिम, उसको पहुँचाएँ। क्या पहुँचाएँ, जो अल्लाह का पैगाम है। हु इज़ एब्सेंट, जो यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो क्या कहा जा रहा है कि जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, आखिरी खुतबे के मौके के बाद जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, वो इस पैगाम को उन लोगों तक पहुँचाएँ जो यहाँ पर मौजूद नहीं हैं, यानी आने वाले जो लोग हैं उन तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाते रहना है। यानी हर मुसलमान का फ़र्ज़ है तो अल्लाह के पैगाम को आने वाले मुसलमान तक पहुँचाए। लेट हिम डैट इज़ प्रेजेंट कन्वे इट टू हिम हु इज़ एब्सेंट, तो जो यहाँ पर मौजूद है वो उन लोगों तक ये वाला पैगाम पहुँचाए जो यहाँ पर मौजूद नहीं है, जो गैर हाज़िर हैं। फॉर, क्योंकि, टू होम द मैसेज इज़ कन्वेड, जिसको आप पैगाम पहुँचाएँगे। फॉर, इसलिए, या क्योंकि, फॉर होम, टू होम, जिनको, टू होम, जिनको, द मैसेज इज़ कन्वेड, जिनको पैगाम पहुँचाया जाता है या जिनको पैगाम पहुँचाएँगे। मे बी हैविंग मोर अंडरस्टैंडिंग, उन्हें ज़्यादा समझ हो। तो जिनको आप, यानी जो आने वाले लोग हैं उनको जब, उन तक जब आप मेरा ये पैगाम, अल्लाह का ये पैगाम पहुँचाएँगे, हो सकता है उन्हें इस पैगाम की ज़्यादा समझ हो। ऑफ इट दैन द ऑडियंस, ऑडियंस के कहते हैं जो लोग मौजूद हैं, सामीन जो होते हैं, जो मौजूद हैं, जो मजमे में जो लोग मौजूद हैं, कहते हैं ऑडियंस। तो फॉर, क्योंकि, टू होम द मैसेज कन्वे, जिन लोगों को ये पैगाम पहुँचाएँगे, मे बी हैविंग मोर अंडरस्टैंडिंग ऑफ इट, इस पैगाम की ज़्यादा समझ हो, दैन द ऑडियंस, जो मजमे में लोग मौजूद, यानी जो लोग वहाँ पर मौजूद थे शायद उनको इतनी समझ ना हो, उन लोगों के मुकाबले में
جن تک یہ والا پیغام پہنچایا جائے. پھر دا لاسٹ سرمن آف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ ہیز گریٹ امپورٹنس، اس کی بڑی اہمیت ہے ان دا لائف آف مسلم، مسلمانوں کی زندگی میں. تو مسلمانوں کی زندگی میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اٹ گیوز اے کمپلیٹ میسج ٹو آل مسلمس. تو یہ اٹ گیوز، یہ دیتا ہے اے کمپلیٹ میسج، مکمل پیغام ٹو آل مسلم، یہ تمام مسلمانوں کو ایک مکمل پیغام دیتا ہے ٹو لیڈ دیئر لائف، کہ وہ اپنی زندگیاں گزاریں. لیڈ دیئر لائف، کہ وہ اپنی زندگیاں گزاریں ان دا لائٹ آف ٹیچنگ آف اسلام، ٹیچنگ آف اسلام کی تعلیمات، روشنی میں، اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں. اٹ گیوز اے کمپلیٹ میسیج، یہ مکمل پیغام دیتا ہے ٹو آل مسلم، تمام مسلمانوں کو، ٹو لیڈ دیئر لائف، کہ وہ اپنی زندگیاں گزاریں ان دا لائٹ آف ٹیچنگ آف اسلام، کہ وہ اپنی زندگیاں اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں اپنی زندگیاں گزاریں. جی، تو جو چیپٹر نمبر 1 تھا، اس کی تمام چیپٹر کی ہم نے ٹرانسلیشن کی ہے. امید ہے کہ آپ کو ٹرانسلیشن کی اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی اور آپ نے ساتھ ساتھ آپ کو یاد بھی ہو گیا ہوگا. میں نے کوشش کی ہے کہ ٹرانسلیٹ آپ اس طرح کروں کہ آپ کو ساتھ ساتھ یاد بھی ہوتا جائے. اگر آپ کسی چیز کی کمی رہ گئی ہے، کوئی خامی رہ گئی ہے، اور سے ریکویسٹ ہے آپ کمنٹ میں ان چیزوں کو بتائیں تاکہ جو نیکسٹ چیپٹرز ہیں ان کو، اس چیزوں کو، آپ کی جو سجیشن ہیں ان کو شامل کیا جائے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز وہ بھی آتا پہنچتے رہیں، اور ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کو بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.